अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू बाइक में नबी के। आज हमारे सामने जो मोटरसाइकिल है ये है सुजुकी का GR150। ये है सुजुकी के GR150 का 2025 मॉडल। 2025 मॉडल GR150 का इस वक्त आपके सामने है रेड कलर के अंदर। और आज इसके रेड कलर के अंदर हम इसका कंप्लीट रिव्यू करेंगे। इस मोटरसाइकिल के रिव्यू के अंदर हम देखेंगे कि इसकी स्पेक्स क्या हैं, फीचर्स क्या हैं, 2025 मॉडल के अंदर इन्होंने क्या क्या चेंजेस की हैं, कुछ चेंज है भी सही या नहीं है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। उसके अलावा मैं आपको एंड में इस मोटरसाइकिल की करंट प्राइस क्या चल रही है तो वो भी बताऊंगा। तो मैंने वेस्ट किया, अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं इस मोटरसाइकिल के मीटर के साथ। इस मोटरसाइकिल का मीटर आपके सामने है। इसके मीटर के अंदर आपको आरपीएम मिल जाता है, एनालॉग, ट्रिप मीटर, फ्यूल गेज, गियर इंडिकेटर, उसके अलावा स्पीडोमीटर इसके अंदर आपको एनालॉग मिल जाएगा। और अगर हम इसकी की को देखें तो इस मोटरसाइकिल की जो आपको की मिल रही है ये बिल्कुल सिंपल सी आपको की मिल जाती है। और इस वक्त आपके सामने है इसकी की। और इसके बाद अगर आपका इसका स्विच देखें तो इस मोटरसाइकिल का स्विच भी जिस तरह वाइबर वगैरह का है, हैंड लॉक इसके अंदर ही आपको मिल जाता है। और अगर आप इसके अलावा इसका हैंडल बार देखें तो आपको सिंपल हैंडल बार मिल जाएगा। और अगर इसकी असेंबलीज को देखें तो असेंबलीज में हेडलाइट ऑन ऑफ सेल्फ स्टार्ट है राइट साइड के ऊपर, और लेफ्ट साइड के ऊपर आपको मिल जाएगा डिपर, हेडलाइट हाई लो, इंडिकेटर्स लेफ्ट राइट, हॉर्न और चौक मिल जाएगा इसके अंदर। इस मोटरसाइकिल के अंदर किल स्विच मिसिंग है। अब अगर इसकी हेडलाइट की तरफ आ जाएं तो मोटरसाइकिल की हेडलाइट आपके सामने है। काफ़ी खूबसूरत आपको इसकी हेडलाइट मिल जाती है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं फ्रंट पे आपको प्लास्टिक का वाइजर मिल जाता है। और इसके अलावा मोटरसाइकिल की जो लाइट है इसके अंदर आपको 12 वोल्ट का हेलोजन बल्ब मिलेगा विथ पार्किंग बल्ब। और इंडिकेटर्स आपके सामने हैं इसके। इसके फ्रंट जो शॉक्स हैं वो हैं टेलीस्कोपिक फॉक्स, जिनके ऊपर आपको कवर मिल जाता है। और फ्रंट जो इसका मडगार्ड है हार्ड प्लास्टिक का स्पोर्टी मडगार्ड आपको मिल जाता है। और अगर फ्रंट टायर की बात की जाए तो फ्रंट टायर इस मोटरसाइकिल का है 2.75/18 का फ्रंट पे टायर आपको मिल जाएगा। 18 इंच के अलॉयज़ आपको मिल जाएंगे इसके अंदर। और फ्रंट पे डुअल पिस्टन कैलिपर की डिस्क ब्रेक मिल जाएगी। और ब्रेकिंग वाइज ये मोटरसाइकिल काफ़ी अच्छा है। इसके बाद अगर हम आए मोटरसाइकिल के टैंक की तरफ तो इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको जो टैंक मिल रहा है इसकी कैपेसिटी आपको मिल जाती है 12.5 लीटर्स की। टैंक का डिज़ाइन बहुत खूबसूरत है। और उसके अलावा ग्राफिक्स आपको जो मिल रहे हैं ये 2025 के सेम टू सेम हैं। जो 2024 में आपको मिल रहे थे वही सेम टू सेम 2025 में आपको मिल रहे हैं। और यही सेम टू सेम आपको 2023 में भी मिल रहे थे। मोटरसाइकिल के साइड कवर्स भी आपके सामने हैं। साइड कवर्स के अलावा जो आपके पास इसकी सीट मिल जाती है आपको, वो सीट भी काफ़ी अच्छी सॉफ्ट सीट आपको मिल जाती है इस मोटरसाइकिल की। और इसके अलावा अगर इसकी पेट्रोल एवरेज की बात कर ली जाए तो ये मोटरसाइकिल आपको ईजिली 40 से 45 तक एवरेज देने की सलाहियत रखता है। इस मोटरसाइकिल से आप 50 प्लस भी एवरेज अचीव कर सकते हैं। इसके बाद अगर मोटरसाइकिल के इंजन की तरफ आ जाएं तो इस मोटरसाइकिल का जो आपको इंजन मिल रहा है ये है 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर ओवरहेड कैमशाफ्ट इंजन है। OHC होने के साथ साथ इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको बैलेंसर भी इंस्टॉल मिलेगा। और बैलेंसर होने की वजह से ये मोटरसाइकिल काफ़ी कंफर्टेबल और काफ़ी स्मूथ रह जाता है। इस मोटरसाइकिल में इन्होंने मेंशन नहीं किया कि बैलेंसर है या नहीं है, लेकिन यूज़र्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और चलाने के बाद पता लगता है कि मोटरसाइकिल के अंदर बैलेंसर आपको मिल जाता है। इसके अलावा इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको जो डिस्प्लेसमेंट मिल रही है ये है 150 क्यूबिक सेंटीमीटर डिस्प्लेसमेंट आपको मिल जाएगी। बोर इस मोटरसाइकिल का आपको मिल जाएगा 57 mm। इसका स्ट्रोक है 58.6 mm। इस मोटरसाइकिल के अंदर जो आपको मैक्सिमम आउटपुट मिल रही है वो है 8.2 किलोवाट, जो कि आपको 8000 आरपीएम के ऊपर मिल रही है। और इसकी जो आपको टॉर्क मिल रही है वो है 11.5 एक अच्छी टॉर्क आपको मिल जाती है इस मोटरसाइकिल के अंदर। और अगर हम इसके फ्यूल सिस्टम की बात करें तो आपको सिंपल कार्बोरेटर बेस्ड इस मोटरसाइकिल के अंदर सिंपल कार्बोरेटर है, बटरफ्लाई नहीं है। ये सिंपल कार्बोरेटर आपको मिल जाएगा इस मोटरसाइकिल के अंदर। और अगर हम इसके ट्रांसमिशन की बात करें तो मोटरसाइकिल के अंदर 5 गियर्स आपको मिल जाएंगे। इसके बाद अगर हम आए इस मोटरसाइकिल की बैक साइड पर तो इस मोटरसाइकिल के अंदर आप देख सकते हैं कि आपको फुल चेन कवर मिल जाएगा। और चेन कवर इसका लोहे का है। इसके अलावा अगर मोटरसाइकिल के बैक शॉक्स को देखें तो मोटरसाइकिल के जो बैक शॉक्स हैं वो स्विंग आर्म एडजस्टेबल आपको बैक शॉक्स मिल जाएंगे। और इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको रिट्रैक्टेबल फुट पैड्स मिल जाएंगे। बैक जो इसका टायर आपको मिल जाएगा वो है 90x90 का बैक टायर। 18 इंच के अलॉयज़ आपको मिल जाएंगे बैक पर। और इस मोटरसाइकिल के अंदर बैक पे आपको ड्रम ब्रेक इंस्टॉल मिलेगी। इस बाइक के अंदर जो आपको बैक पे कैरियर मिल रहा है ये मेरे ख्याल में थोड़ा सा और बेहतर हो सकता था। और क्वालिटी वाइज मुझे इतना पसंद नहीं आया और शक्ल भी इतनी कोई ख़ास नहीं है।
اور اس کے علاوہ بیک لائٹ کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو بیک لائٹ اس کی آپ کو سمپل مل جاتی ہے، سنگل بلب ہے اس کے اندر، اور جو اس کا بیک مڈ گارڈ ہے وہ ہارڈ پلاسٹک آپ کو مل جائے گا. اور اس کا سلنسر جو ہے آپ کے سامنے ہے، بلیک پاؤڈر کوٹڈ سلنسر ہے، اس کے اوپر کروم پلیٹ آپ کو مل جائے گی. اور ساؤنڈ اس موٹر سائیکل کا بھی سوزوکی کے باقی بائکس کی طرح سائلنٹ ہے. سو گائز یہ کچھ اسپیکس تھیں اس موٹر سائیکل کی. اب اس کی کچھ لینتھ وغیرہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو اس موٹر سائیکل کی جو آپ کو اوور آل لینتھ مل رہی ہے یہ ہے تقریباً 2055 mm. اس موٹر سائیکل کی وڈتھ آپ کو مل جائے گی 750 mm. اس موٹر سائیکل کی آپ کو جو ہائٹ مل رہی ہے وہ ہے 1075 mm. اس موٹر سائیکل کی ویل بیس آپ کو ملے گی 1310 mm. اس موٹر سائیکل کی جو منیمم گراؤنڈ کلیئرنس ہے وہ ہے 165 mm. اس موٹر سائیکل کی سیٹ ہائٹ ہے 765 mm. اور اگر آپ اس موٹر سائیکل کے ویٹ کی بات کرتے ہیں تو 133 kg اس موٹر سائیکل کا ویٹ ہے. پاور ٹو ویٹ ریشو کی اگر بات کی جائے تو موٹر سائیکل کا ویٹ زیادہ ہے. پاور ٹو ویٹ ریشو اتنا اچھا نہیں بنتا، جس کی وجہ سے موٹر سائیکل آپ کو تھوڑا سا بھاری بھاری فیل ہو سکتا ہے. سنگل پہ اتنا مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب آپ ڈبلنگ کریں گے تو ڈبل پہ آپ کو تھوڑا زیادہ مسئلہ ہوگا اس چیز کا. باقی اس موٹر سائیکل کی اگر پاور کی بات کی جائے تو پاور اس کی بری نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس کی پاور کو کمپیئر کرتے ہیں جی ایس کے ساتھ تو جی ایس کے کمپیریزن میں اس موٹر سائیکل کی پاور کم ہے. اس بائک کے اندر اگر ہم چینجز کی بات کریں تو 2025 ماڈل میں اور 2024 ماڈل میں کوئی فرق نہیں ہے. سیم ٹو سیم آپ کو مل رہا ہے. جو 2024 ماڈل تھا وہی سیم ٹو سیم آپ کو 2025 ماڈل مل رہا ہے، تو کوئی ڈفرینس نہیں ہے. اور اگر فیوچر کی بات کریں تو فیوچر کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں ہے، اور سوزوکی کا کوئی ارادہ بھی نہیں ہے کہ نیا ماڈل نکالیں نئے گرافکس کے ساتھ. اگر ہم بات کریں اس موٹر سائیکل کے کمفرٹ لیول کی تو اس موٹر سائیکل کا جو آپ کو کمفرٹ لیول مل رہا ہے میں اس کو ریٹ کروں گا 10/10. سب سے پہلے آپ اس کے شاکس دیکھیں. اس موٹر سائیکل کے شاکس آپ کو فرنٹ پہ بیک پہ کافی اچھے شاکس مل جاتے ہیں، بڑے شاکس ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو اتنا جھٹکوں میں مسئلہ نہیں ہوتا. موٹر سائیکل کی اگر آپ سیٹ کو دیکھتے ہیں تو سیٹ موٹر سائیکل کی کمفرٹیبل ہے، چاہے رائڈر کے لیے ہو یا پلین کے لیے ہو. موٹر سائیکل کے اگر آپ انجن کو دیکھتے ہیں تو انجن میں آپ کو بیلنسر مل جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو اسموتھنس میں مسئلہ نہیں ہوتا. ہائی سپیڈ کے اوپر آپ ایزیلی کروز کر سکتے ہیں اس کے اوپر. تو اس وجہ سے اس کا جو کمفرٹ ہے وہ 10/10 ہے. اگر اس کی پینٹ کوالٹی اور بلڈ کوالٹی کی بات کی جائے تو موٹر سائیکل کی پینٹ کوالٹی بہت اچھی ہے، بلڈ کوالٹی بھی بہت اچھی ہے. اس موٹر سائیکل کے جو ٹائرز ہیں، فرنٹ ٹائر میرے خیال میں تھوڑا سا بہتر ہونا چاہیے تھا. اور اگر بریکس کی بات کریں تو بریکس موٹر سائیکل کی اچھی ہیں. فرنٹ پہ ڈسک بریک ہے، بیک پہ ڈرم بریک ہے، کمبینیشن اچھا ہے. ڈرم بریک بھی بری نہیں ہے اس کی. اگر بات کریں اس کی روڈ گرپ کی تو موٹر سائیکل کی روڈ گرپ اوکے ہے. گیئر باکس اس کا اسموتھ آپ کو مل جائے گا. سیٹنگ پوسچر کی بات کی جائے تو موٹر سائیکل کی سیٹنگ پوسچر اچھا ہے، آپ اس پہ لانگ ٹور کر سکتے ہیں ایزیلی، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہونے والا. موٹر سائیکل کے پارٹس اویلیبلٹی اور پارٹس کی کاسٹ کی بات کریں تو اس وقت سب سے ایکسپینسو پارٹس جو آپ کو مل رہے ہیں سوزوکی کے موٹر سائیکلوں میں وہ سوزوکی GR150 کے پارٹس مل رہے ہیں. اور سوزوکی کے علاوہ بھی اگر آپ یامہا سے بھی کمپیئر کرتے ہیں تو یامہا سے بھی مہنگے ہیں سوزوکی کے پارٹس. اور پارٹس کی اگر اویلیبلٹی کی بات کی جائے تو GR کے پارٹس اویلیبل ہیں، آپ کو مل جائیں گے. آپ کو جو چیز بھی چاہیے وہ آپ کو مل جائے گی. میکینکس اس کے موٹر سائیکل کے آپ کو مل جائیں گے، چاہے اب آپ کی مرضی ہے، چاہے آپ جائیں سوزوکی کے پاس، چاہے آپ کسی لوکل میکینک کے پاس جائیں، وہ آپ کی مرضی ہے. روڈ اٹریکشن کی بات کریں تو اب اس کی اتنی نہیں رہی، لیکن پھر بھی یہ تھوڑی سی یونیکنیس فیل کرواتا ہے کیونکہ یہ موٹر سائیکل اتنا عام نہیں ہے سڑکوں کے اوپر. اب اس کی ریزن بھی میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں. اب آتے ہیں اس کی پرائس کے اوپر. تو اس موٹر سائیکل کی جو کرنٹ پرائس چل رہی ہے وہ ہے 5,47,000 روپے. 5,47,000 روپیز اس موٹر سائیکل کی کرنٹ پرائز ہے. اور بینیلی TNT 150i کے بعد اس موٹر سائیکل کی جو پرائز ہے وہ سب سے زیادہ ہے باقی موٹر سائیکلوں میں. باقی 150cc کے جتنی بائکس ہیں ان میں سب سے زیادہ پرائز بینیلی کی ہے، اس کے بعد آتی ہے GR کی. تو 5,47,000 روپیز اس موٹر سائیکل کی پرائز ہے، اور یہی ایک ریزن ہے کہ کم آپ کو GR دکھتے ہیں روڈ کے اوپر. سو گائز یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.